हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गैस कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक खुश बाश होगी। तो गैस आपकी बहन की सुबह हो गई है और जो है ना फुल गला बैठा हुआ है, फ्लू भी हुआ हुआ है। उस दिन जो है ना बर्गर खाए थे और चिल पेप्सी पी ली थी, तो बस जो है ना गले का बेड़ा गर्क हो गया है। तो आज 2 दिन के बाद हाजिर हो रही हूँ और ना मैं सोच रही थी कि मेरे व्यूवर्स मुझे याद ही कहीं ना करें हों, तो जो है ना आज जो है ना मैं उनसे बातचीत ही कर लूँ, अपना हाल हवाल ही बता दूँ उन्हें। तो बस ये किसने हाल है पहाड़ा है मेरा। मेरे बेबी का बॉल? भाई ने पहाड़ा है? क्या किया था? कैसे डश किया था? ओके। और फिर आपने कुछ नहीं कहा भैया को? क्यों? मेरा बेबी रोई भी नहीं थी? कैसे रो रही थी? फिर से रोई कैसे रो रही थी? वो मैं करें माशद के फिर दादू अबू ने किसी नहीं किया आपको? बेबी ने किसी की थी? अच्छा ओके, फिर अल्लाह हाफिज, बाय बाय। नाश्ता वगैरह करने के बाद ना है कि बातें वगैरह सुन रही थी, वो नेबर्स के बच्चे आए हुए थे तो खेल रहे थे। फिर मैंने खाना वगैरह बनाया, साग बना रही थी, साग गोश्त, और जो है ना रोटी वगैरह बनाई। तो बस खाना वगैरह लगाया, नमाज़ पढ़ी। और जो है ना ये गला मेरा 2 दिन से ख़राब है, वॉइस ओवर तब की नहीं कर रही थी क्योंकि मैं सोच रही थी ठीक हो जाए फिर करूँगी ना। तो कुछ वॉइस ओवर हुई पड़ी थी और कुछ मैंने करनी थी, तो 2 दिन से ये वेट कर रही थी पर गला ठीक नहीं हो रहा था। तो मैंने कहा बस आज हाजिर ही हो जाऊँ। तो जो है ना शाम को मेरे भाई आए मेरे घर, मतलब मेरी अम्मी ने मेरे लिए कुछ सामान भेजा था। एक जो है ना खालिस की मैंने मंगवाया था, सर्दियाँ आ गई हैं तो मेरे हस्बैंड बोलते हैं चूरी से नाश्ता किया करें, मैं भी। और जो है ना एक वो वाटर प्रूफ मैट्रेस कवर मंगवाना था, मैंने वो मंगवाया अम्मी से। क्योंकि है ना अक्सर रात में अगर पैम्पर लगाना भूल जाऊँ तो ये जो है ना पिशी कर देती है और जो है ना सारा काम ख़राब कर देती है। तो ये वाटर प्रूफ मैंने मंगवाया। मैंने कहा चलें जो है ना कुछ तो बचत हो जाएगी, कुछ तो मुझे मतलब रिलीफ मिल जाएगा यार बेडशीटें धोने से और जो है ना मैट्रेस निकालने से बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो बस ये मैंने ले लिया, मतलब अम्मी बेचारी ने भेज दिया लेके, क्योंकि बाज़ार जाना बड़ा मुश्किल होता है। और जो है ना जनीमाज मेरी बहुत ज़्यादा ख़राब हुई हुई थी, तो जो है ना इतनी मज़े से सॉफ्टी सॉफ्टी मम्मा मेरी ने ना जनीमाज भेजी है। और थैंक यू सो मच, ये गिफ्ट बहुत ही पसंद आया मुझे, मतलब ये जनीमाज और ये कवर। एक दफ़ा अम्मी से बोला था, बेचारी गई हैं और लेके भी आ गई हैं। तो माएँ बेचारी ऐसे ही होती हैं। अल्लाह पाक सबकी माओं की लंबी ज़िंदगी करे हमारी अम्मी के साथ। माशद के पीछे तो नमाज आते नमाज साथ पढ़ो। ये अनाया मैडम जो है ना, मैं नमाज़ चले पढ़ूंगी तो अब नमाज़ आप पढ़ने उठे। लग गई। हाँ जी, अब अल्लाह अकबर। माशद के अच्छा तो गाइस जो है ना अनाया जो है पकोड़े खा रही है, क्योंकि अली के मामू सॉरी अनाया के मामू आए हैं और मैं जो हूँ ना पकोड़े मैंने बनाए हैं सो ख़त्म हो गए हैं और ये खा रही है। हाँ मामू इसे पूछे आप क्या पूछ रहे थे? मामू कह रहे थे खा लिया? बश कर ली? क्यों बश कर लिया हैं? माम ये क्या पी रही हैं? चाय है? चाय छोटे बच्चे पीते होते हैं कोई? अच्छा गोदी तो बने आज। ये आपने यहाँ पे क्या किया है? हाँ ये क्या लगा यहाँ पे? नेल पॉलिश लगी है? शर्म आती है आपको? क्यों आपने कैसे लगाई है नेल पॉलिश? ऐसे लगाई थी कैसे? अच्छा कैसे गिरी थी आपसे? मम्मा की न्यू नेल पॉलिश आपने ख़राब कर दी है? हाँ सारी पाँव पे गिरा दी है? फिर मम्मा कहाँ से लेंगी? मम्मा नहीं लेंगी। अच्छा तो गैस ये पड़ा हुआ है, अब जो है ना मैं अपने बेड पे इसको लगाती हूँ। ये मैट्रेस को वाटर प्रूफ मैट्रेस कवर लिया है सॉरी मैंने, तो इसको अब लगाती हूँ। और ये ना चाय पी रही है, कैचअप पड़ी हुई है और बस पकोड़े ख़त्म हो गए। चले अल्हम्दुलिल्लाह करें। आमीन नहीं, पहले दुआ मांगे अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ ये कैसे खा रही हैं? हम्म ये कैसे खा रही हैं आप? कितनी बुरी बात है, ये नहीं खाएं गला ख़राब हो जाएगा। हाँ जी बस मम्मा को दे दें। अच्छा हमारी अनाया आमीन पढ़े। आमीन। हाँ क्या मामा? ये काम चेक कर। चल मामू जा रहे हो, मामू को अल्लाह हाफिज करो। जा रहे हैं और मामू का अस्सलाम वालेकुम करो। तो बस जो है ना अनाया के मामू जी जा रहे थे और मैं इसे मना कर रही थी कि अनाया आप केचप ना खाएं ना खाएं, तो मैं उनको सी ऑफ करने के लिए गई थी और बस वो जो है ना चले गए। अब ये मैडम जो है ना खेल रही है, मैंने चीज़ें वगैरह समेट ली जो आई हुई थी, तो ये अपने मुंह पे अब खेल रही है, मोबाइल उठाया हुआ है और हेलो और बातें शातें कर रही है, एंजॉय कर रही है।
آج مما نے غلطی سے نیل پینٹ لگا تو لیا تھا اور اس نے اس نیل پینٹ کو سارا گرا کے کپڑے ہی گندے کر دیے. اب میں نے کہا چلیں جو آ گیا میٹرس کور تو میں جو ہے نا وہ بچھا لوں اور سیٹنگ کر لوں. یہ میرا پرانا میٹرس کور تھا, اس کے اوپر بھی میں نے یہ بچھا دیا. میں نے کہا چلو ذرا اچھا ہو جائے گا, تو بس یہ میں نے بچھایا اور جو ہے نا اچھا لگ رہا تھا, صحیح آیا بالکل. اور جو ہے نا اب ذرا میں ریلیکس ہو گئی ہوں کہ اگر میں بھول ہی جاتی ہوں کبھی عنایا کو پیمپر پہنانا کیا تو ہوا پھر یہ مسئلہ عنایا؟ نہیں ہوگا. یہ آپ نے لگانی ہے؟ چھوٹے بچے لگاتے ہوتے ہیں کیا؟ پھر آپ کیوں لگانا چاہ رہی ہیں؟ اوپر دیکھیں. آیا کیوں لگاتی ہے؟ علیہ کو کیا ہوا ہے؟ کدھر لگانی ہے؟ کیوں لگاتی ہیں آپ؟ ہاں کیوں لگاتی ہیں؟ مما سے نہیں کھلتی بیٹے. ہیں یہ کہتی ہیں کہ مما مجھے آپ اوپن کر کے دیں, تو میں کہہ رہی ہوں مجھ سے تو اوپن نہیں ہوتی, یہ مجھ سے نہیں ہوتی اوپن بیٹے, بابا سے کھلوائیں. مما سے اوپن نہیں ہوتی, رونے والی بات. یار تو پھر کچھ یہی برگر تو تھے جس نے میرا حالت خراب کی, تو بڑا دل کر رہا تھا کچھ مزے کا کھانے کو, تو میں نے کہا مزے کا میرا دل کرتا پیزا برگر کھانے کو, تو بس وہ آرڈر کیا اور جو ہے نا کھایا پیا. تو اسی کی وجہ سے تو میرا گلا خراب ہو گیا یار. کوئی وائس اوور ویڈیو ہوئی پڑی تھی اور کچھ میں نے کرنی تھی, تو اس لیے 2 دن سے ویڈیو میری نہیں آ رہی تھی. میرا گلا شدید خراب تھا, تو جو ہے نا آج مجھے موقع ملا, مطلب آج کچھ بہتر ہوا, تو میں نے کہا چلیں آپ سے اب جو ہے نا بات کر لوں. میں آپ کیا کھا رہی ہیں؟ کیا چیز ہے؟ مزے کا ہے, یمی ہے. میرے ہسبینڈ نے ختم بھی کر لیا, تو میں یہ لے کے بیٹھی ہوں. دعا مانگو. الحمدللہ الذی طعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. اللہ کرو. میں ایک پکچر بنا رہا ہوں آپ کی, ادھر دیکھو مما کو. بس اس کے بعد جو ہے نا نایا کے بابا جو ہے کھانا کھانے کے بعد مطلب کھا پی لیا, نماز پڑھنے لگے, اور جو ہے نا نایا نے پھر وہی اپنی حرکتیں شروع کر دیں. پھر الماریاں کھول لیں اور بیڈ شیٹیں نکال رہی ہے, اور جو چیزیں اس کو پسند ہے وہ سب کچھ نکال کے, اپنی کاپیاں, اپنی پین, میرا ایک پرانا بیگ ہے اس میں جو جہان کے اس نے پین رکھے ہوئے ہیں اور چیزیں رکھی ہوئی ہیں, سو وہ نکال رہی ہے اور یہ کھیل رہی ہے, اور کمرے کا جو ہے نا بیڑا غرق کر رہی ہے. اور جو ہے نا ماں بیچاری پھر صاف کر کر کے تھک گئی ہے اگین, اور بابا نماز پڑھ رہے ہیں. تو بس بچوں کے ساتھ یہی کچھ ہے. پاپا کی نماز پڑھنے کے بعد اس کا ڈرامہ تھا کہ میں نے نماز پڑھنی ہے, اب جو ہے نا بابا نے پڑھ لی ہے تو مجھے بچا کے دیں. اب وہ نئی چیز ہوتی ہے تو سب کو شوق ہوتا ہے نا, تو اس کا بھی یہی تھا کہ مجھے پڑھنا ہے. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے بابا کی, اب اس نے ٹوپی کر کے اب نماز پڑھ لی ہے. ماشاء اللہ سے جو ہے نا ماشاء اللہ ضرور پڑھیے گا, اور جو ہے نا اللہ پاک اس کو نیک کرے. اور یار آپ لوگ مجھے کمنٹ میں بتاؤ کہ یہ بالکل کھانا نہیں کھاتی, مطلب روٹی نہیں کھاتی. صبح ہے تو بوائل ایگ کھا لے گی, ایسے ہلکی پھلکی چیزیں, گند بلا بہت کھائے گی, چاکلیٹ ہو گئی, لالی پاپ ہو گئی, چپس ہو گئی, یہ چیزیں روٹی پہ کیسے لاؤں. میں تو بڑی پریشان ہوں اس کے لیے, پتہ نہیں کیسے روٹی کھائے گی. تو بس یہ باتیں شاتیں کر رہی تھی, اور ویسے میں اس کی وائس اوور نہ کرتی, پر ان کے پاپا کسی سے کال پہ بات کر رہے تھے تو وہ سارا سین تھا, تو اس لیے جو ہے نا میں نے اس کو بند کر کے اور وائس اوور کر رہی ہوں. تو بس نماز اس نے پڑھ لی, میں نے پڑھ لی, اب یہ سونے کی باری آ گئی تھی اور پتہ نہیں کسی بات سے میں نے اس کو ڈانٹا, اور یہ جو ہے نا مجھ سے ناراض ہو کے بیٹھ گئی. اب جو ہے یہ رونے والی ایکٹنگ کر رہی تھی. تو بس اس کے یہی ڈرامے ہیں چھوتوں کے, میری مٹھو شہزادوں کے. تو بس یہ میری تھی آج کی ویڈیو, لائک کریں, سبسکرائب کریں اور زیادہ شیئر کریں.